बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात के बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ गई है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खुलकर ईरान के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। खुद ईरानी अवाम से क्या कहा गया है, एक ट्वीट ने नाज़रीन पूरी की पूरी कहानी खोल कर रख दी है कि इस वक्त ईरान के अंदर जो 2000 लोग मारे गए उनके पीछे किसका हाथ, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, पाकिस्तानी सरहद पर ईरान में एक बहुत बड़ी कार्रवाई अंजाम दी गई है। पाकिस्तान और ईरान जो है वो क्या करने जा रहे हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स। जबकि नाज़रीन, अमरीका ने ईरान के अंदर एक बार फिर जो फसादात हैं उनको हवा देने के लिए बहुत बड़ी कार्रवाई की है। 7500 नए सैटेलाइट्स जो हैं वो लॉन्च किए हैं हंगामी तौर पे एलन मस्क ने। इसकी भी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि ईरान ने जो पहला फेज़ था फसादात का उसको बहुत हद तक काबू पा लिया है। अभी नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि अमेरिका के जो साबिक सेक्रेटरी स्टेट हैं जो माइक पोम्पियो है, उन्होंने एक ट्वीट किया था। इस ट्वीट के अंदर उन्होंने कहा था कि अभी भी हज़ारों की तादाद में सड़कों के ऊपर हमारे लोग मौजूद हैं। और अब नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पहले तो ये बयान दिया अपने वाइस प्रेसिडेंट के जरिए कि बातचीत के जरिए मामला को हल किया जाए ईरान के साथ। और अमेरिका ने भी कहा जी कि ठीक है, हम बातचीत के ऊपर बिलीव रखते हैं। लेकिन इसके साथ ही अब अमरीकी सदर की जानिब से जो ट्वीट किया गया है, इसे आप यूँ कह लीजिए कि नंगी जारहियत नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे। नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि मैं ईरानी अवाम से कहता हूँ कि उठो और फसादात फैलाओ। कहा है कि सड़कों पे निकलो, प्रोटेस्ट करो और अपने जो इदारे हैं उनके ऊपर कब्जा कर लो। और नाज़रीन, इससे पहले आपको पता है कि मसाजिद के ऊपर जो हमले हुए 3500 मसाजिद जो हैं उनके 350 जो मसाजिद हैं वो तबाह की गई, उनको आग लगा दी गई। कुरान पाक के नुस्खे जो हैं उनको जला दिया गया। अब अमरीकी सदर की जानिब से कहा जा रहा है कि कीप गोइंग, आप ये सारा कुछ करो। अब मैंने जो ईरानी क़यादत है उनके साथ बातचीत जो है वो ख़त्म कर दी है, तो मदद जो है वो तुम्हारी पहुंचने वाली है बस। तो नाज़रीन, इसका मतलब ये है कि एक सोचे समझे मंसूबे के तहत पहले तो ये होता था कि सहारा लिया गया। अमेरिका ने कहा जी कि वो वहाँ पे प्रोटेस्ट हो रहे हैं, पीसफुल लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, और उसके ऊपर अगर अमेरिका ने ईरान ने उसके ऊपर जो है वो हमला किया तो फिर जो है या उनको मारा तो फिर हम अपनी फ़ौज को उतारेंगे। उसके बाद देखा कि ईरान ने पूरे मामले को बड़ा दानिशमंदी से हैंडल किया। और उसमें नाज़रीन मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियाँ जो है उनकी वो हिकमत अमली पाकिस्तान के हवाले से जो थी, जो 9 मई को हुआ, उस हवाले से जिस तरह से हैंडल किया गया बिल्कुल उसी तरह से ईरान ने भी हैंडल किया। और उसके बाद सारे के सारे शवाहिद जो हैं वो आलमी मीडिया के ऊपर और जो गैर मुल्की सफ़ीर हैं उनको बुला के जो मल्टी मीडिया उसके ऊपर दिखा दिए। अब कोई जवाब बनता नहीं था कि ईरान जो कुछ करेगा वो ईरान का राइट है, क्योंकि वहाँ पे बड़े लेवल के ऊपर जो है वो लोगों ने तबाही मचाई। और ये कोई ईरान के लोग नहीं थे बल्कि बाहर से आए हुए और बैरूनी इशारों के ऊपर काम करने वाले लोग थे। अब नाज़रीन, जो खबर आई है उसने तो दुनिया को हिला के रख दिया कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पहले वेनेजुएला के प्रेसिडेंट को उठा के ले आते हैं अलाल ऐलान और बड़ी दलेरी के साथ। उसके बाद वो कहते हैं ग्रीनलैंड के ऊपर मैं कब्जा करूंगा, चाहे मुझे नाटो को तोड़ना पड़े, ख़त्म करना पड़े, मुझे कोई परवाह नहीं है। और दूसरी जानिब नाज़रीन अब अचानक जो है वो ट्वीट करते हैं कि उठो और फसादात फैलाओ, प्रोटेस्ट करो और इन लोगों के चेहरे याद रखो। साथ ही उसने कहा जी कि ये गालियाँ देने वालों के और हमला करने वालों के चेहरे याद रखो, मदद तुम्हारी पहुंच रही है। मतलब नाज़रीन ये कि अमेरिका हर सूरत ईरान के अंदर रजीम चेंज करने की तैयारी कर रहा है। लेकिन इस वक्त रशिया और चाइना जो हैं वो भी फ्रंट फुट पे मौजूद हैं। मामलात इतने सादा नहीं है जितने अमेरिका ये समझ रहा है कि वेनेजुएला के ऊपर उसने अटैक कर दिया तो यहाँ पे भी चीज़ों को कर लेगा, क्योंकि जितनी बड़ी तादाद में लोग जो है वो हुकूमत की हमायत में बाहर निकले और जितनी बड़े लेवल पे गिरफ्तारियाँ हुई हैं उसके बाद मुझे लगता है कि अमेरिका उन लोगों की मदद करना चाहता है जो कि इस वक्त ईरान ने जिनको पकड़ा हुआ है और जिनसे बड़े बड़े शवाहिद जो हैं वो सामने आ रहे हैं।
اور ناظرین اس کے ساتھ ہی جو امریکہ کو اور بہت بڑا جھٹکا لگا ہے وہ ہے جو سیٹلائٹ کے ذریعے انٹرنیٹ سروس وہاں پہ اسٹار لنک کے ذریعے پرووائڈ کی جا رہی تھی اس کو ایران کی جانب سے معطل کرنا. اور ناظرین اس میں جو خصوصی قسم کے ٹیکنیکل تحائف وہاں پہنچے تھے ان میں اہم ترین کردار ہے, اور امریکہ نے کہا جی کہ اس میں چائنا نے کلیدی کردار ادا کیا ہے جو سیٹلائٹس ہیں ان کو بند کرنے میں. اور یہ ناظرین پہلی مرتبہ اس طرح سے ہوا ہے کہ اتنا بڑا دھچکا امریکہ کو لگا ہو, کیونکہ جو ایلان مسک ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ اس حوالے سے بہت زیادہ ٹچی ہیں اور چیزیں جو ہیں انہوں نے بڑی پلان کی ہوتی ہیں. اب ناظرین امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا جی کہ میں ایلان مسک سے رابطہ کر رہا ہوں کہ جی دوبارہ سے وہاں پہ انٹرنیٹ سروس جو ہے اس کو بحال کیا جائے. اور ناظرین ایران نے آج بہت بڑی کارروائی جو ہے وہ انجام دی ہے, جس میں جو غیر قانونی ڈیوائسز ہیں مختلف گھروں سے مختلف آفیسز سے جو اسمگل کر کے لائی گئی تھی, اور خاص طور پہ اسی مقصد کے لیے کہ جب ایران کے اندر انٹرنیٹ بند ہوگا تو اس وقت یہ ڈیوائسز جو ہیں ان کو استعمال کر کے اسٹار لنک کے ذریعے انٹرنیٹ کے ذریعے اس کو جوڑ کے تو سیٹلائٹ انٹرنیٹ کے ذریعے پوری دنیا کے اندر وہ پراپیگنڈا جو ہے وہ پھیلایا جائے گا. تو آج وہ بہت بڑی تعداد میں سیٹلائٹس جو ڈیوائسز ہیں وہ بھی پکڑی گئی ہیں. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایران کے اندر اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ میڈیا سینٹرز اور مختلف جگہوں پہ صرف انٹرنیٹ جو ہے وہ جزوی طور پہ بحال ہوا ہے, لیکن زیادہ تر جو عام ایرانی ہیں ان کے پاس یہ فیسیلٹی موجود نہیں ہے. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آج جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ امریکی صدر کی ریکویسٹ کے اوپر ایلان مسک نے آج جو ہے وہ چائنا کو ٹکر دینے کے لیے ایک بہت بڑے لیول کے اوپر 7,500 سیٹلائٹس جو ہیں وہ خاص طور پہ ایران کے اندر انٹرنیٹ کی جو بندش ہے اس کا معاملہ سالو کرنے کے لیے, اور جو وہاں پہ معاملات ہوں جو وہاں پہ پروپیگنڈا پھیلانے کے لیے انہوں نے وہاں پہ لوگ بھیجے ہوئے ہیں جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے جی کہ اٹھو اور جلا دو, تباہ کر دو, ہر چیز جو ہے وہ اداروں کے اوپر قبضہ کر لو, لوگوں کو مارو, انہی کے کہنے کے اوپر یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں. اب یہ جو 7,500 سیٹلائٹس ہیں ان کو لانچ کیا جا چکا ہے, اور مقصد کیا ہے کہ کسی بھی طریقے سے وہاں سے جو ویڈیوز ہیں وہ نکلوائی جائیں اور اس کو پھر دنیا کے سامنے رکھ کے تو جواز پیدا کیا جائے حملہ کرنے کا. اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی کارروائی آج پاکستان اور ایران کی سرحد کے اوپر کی گئی ہے کہ فسادات پھیلانے والے بڑی تعداد میں جو خفیہ جو ایجنٹس ہیں وہ بتایا جا رہا ہے کہ پاکستانی جو بلوچستان کا ایریا اس ایریا سے وہاں پہ داخل ہونے کی کوشش میں پکڑے گئے ہیں, اور یہ ایک بڑی کامیاب کارروائی جو ہے وہ ان کی جانب سے کی گئی ہے. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ پاکستان اور ایران کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے درمیان ایک معاہدہ موجود ہے جس کے تحت دونوں ممالک ایک دوسرے کو انٹیلیجنس اطلاعات فراہم کرتے ہیں, اور لگتا ہے کہ گمنام ہیروز نے ایک بار پھر ایران کے اندر ایک بڑی کوشش جو ہے وہ ناکام بنائی ہے. یہ جو ناظرین ٹرائی کی گیا, یہ جو فسادات پھیلانے والے وہاں پہ پکڑے گئے ہیں ان سے جو شواہد سامنے آ رہے ہیں اس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ ابھی گیم ختم نہیں ہوئی ہے, بلکہ ایک لمبے ٹائم کے لیے یہ چیز جو ہے وہ شروع کی گئی ہے. انیشلی امریکہ یہی چاہتا ہے کہ وہاں پہ فسادات اس لیول کے اوپر چلے جائیں, انارکی پھیلے, اور پھر جو ہے وہ چیزوں کو کنٹرول میں کیا جائے. لیکن ایران کے اندر جو موجود سورسز ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ حالات جو ہیں وہ کافی حد تک کنٹرول میں ہیں, لیکن ایران ابھی تک جو ہے وہ آپریشنز کر رہا ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.